दूर अकरम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनका मौक़िफ़ भी लेते हैं सारी सूरत हाल पे। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अभी डेडलाइन ख़त्म होने जा रही थी सीज़ फायर की 4 बजे के करीब, और यही ख़दशा ज़ाहिर किया जा रहा था क्योंकि कोई मामले पर नहीं पहुँचे दोनों फ़रीक़ैन, तो हो सकता है अमेरिका हमला कर दे। लेकिन अब अच्छी खबर ये आ रही है, उम्मीद की किरण, पाकिस्तान की कोशिशों से ही कि तौसीक़ कर दी गई है सीज़ फायर मुआहदे में। जी थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, हमला रोक दिया गया से तासुर तो यही है कि ऑप्शंस अब भी मेज पर मौजूद हैं, और इसके अंदर पाकिस्तान का स्टैचर जो है, मेरा ख्याल है कि इसमें तो कोई दो राय ही नहीं रही कि हर गुजरते दिन के साथ पाकिस्तान का पॉजिटिव रोल, मैच्योर रोल एंड रिस्पॉन्सिबल रोल वो खुलकर दुनिया के सामने आ रहा है। I believe it would not be an exaggeration if I say कि पाकिस्तान is acting as the only adult in the room, और मेरा ख्याल है it should continue to do so. अच्छा, दूर अकरम साहिबा ये बताइएगा कि आपको क्या लग रहा है, कोई स्पेसिफिक डेट या कोई टाइम इस बार नहीं दिया गया? पहले जब सीज़ फायर मुआहिदा हुआ था तो बाकायदा तारीख मेंशन की गई थी कि 14 दिन के लिए है और इस वक्त तक ये मुआहिदा जो है वो कायम व दायम रहेगा। अब कोई डेट नहीं सामने आ रही है, तो आपको क्या लगता है कि ये मामला किस जानिब जा रहे हैं? ये वेट किया जा रहा है कि जो ईरानियन डेलीगेशन है वो किसी मुआहिदे के साथ वहाँ सामने आए? जी मेरा ज़ाती ख्याल यही है कि क्योंकि एवरीथिंग इज अप इन द एयर, तो इसलिए कोई कॉन्क्रीट निगोशिएशंस, कॉन्क्रीट टर्म्स का एक तो टाइम ही नहीं मिला, क्योंकि कल तक और अभी कुछ घंटों पहले तक भी हमें ये समझ ही नहीं आ रही थी कि आगे एक्सटेंशन होगी भी या नहीं। ऑफ कोर्स एज एनी प्रैग्मेटिक नेशन और एज एनी प्रैग्मेटिक कंट्री, पाकिस्तान अलॉन्ग विद ऑल द अदर कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड की अप्रोच भी यही थी और कोशिश भी यही थी कि ये मामला जो हैं वो संगीनी की तरफ ना जाएं। लेकिन जाहिर सी बात है इट टेक्स टू टू टैंगो, तो जब तक हमें ईरान की तरफ से कोई मुस्बत डेवलपमेंट का पता ही ना चलता, तब तक मेरा ख्याल है दोनों साइड्स ने मिलकर ही सीज फायर को डिसाइड करना था। एक साइड के कहने से तो ऐसा ना हो सकता, और मेरा ख्याल है कि डीसी की तरफ से ये जो ओपन एंडेड स्टेटमेंट आई है वो भी इसी वजह से आई है, क्योंकि अभी तक हमें ये पता नहीं है कि आगे ईरान निगोशिएशन टेबल पे बैठ रहा है या नहीं बैठ रहा, और कब बैठ रहा है तो किस एजेंडा के साथ बैठ रहा है। अच्छा दूर अकरम साहब, एक बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन है और वो डोनाल्ड ट्रंप का रवैया है या उनके बयानात हैं जिसकी समझ नहीं आ रही और मज़ीद कन्फ्यूजन उन्होंने क्रिएट कर दी है। जब एक मुतालिबा रखा जाता है ईरानियन रजीम के सामने और ऐसा लगता है कि शायद अब मामला तय पा जाएंगे, उसी वक्त एक नया मुतालबा सामने आ जाता है। अभी कुछ देर पहले ये खबरें गर्दिश कर रही थी कि उन्होंने एक और नई शर्त रख दी है ईरानियन रजीम के सामने कि जिन खवातीन को उन्होंने हिरासत में लिया है एहतजाज करने पर, जिनको सजा दी गई है, उनको भी रिहा किया जाए। अच्छा, वैसे आप देखें कि ये मस्ट नीडेड अबाउट टर्न था, क्योंकि कहा यह जाता था कि ये जो कुछ भी हो रहा है वो उन खवातीन की रिहाई और आज़ादी के लिए ही शुरू हुआ था, फिर बीच में वो कहानी कहीं और चली गई, और फिर there were talks about nuclear enrichment, फिर उसके बाद there were talks on Iran stance on everything। तो मेरा ख्याल है कि ये यू टर्न तो शायद कहना चाहिए कि towards the main plot आ रहा है on a humorous note, on a light note। लेकिन यहाँ पे वॉशिंगटन में भी यही राय पाई जाती है कि क्योंकि ट्रम्प और ट्रम्प के सोशल मीडिया पर आने वाले जो बयानात हैं वन आफ्टर अनदर, इन्होंने थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट कर दिया है सिचुएशन को। तो ये आपकी बात बिल्कुल सच है, और शायद ये इसको स्टॉप लगेगा तभी कुछ हमारे सामने भी सिचुएशन खुलकर सामने आएगी। दूर अकरम साहब, वैसे अभी क्योंकि कुछ निजी टीवी चैनल्स के प्रोग्राम पे भी ये मुद्दा डिस्कस हो रहा था, प्राइम टाइम के प्रोग्राम्स की मैं बात कर रहा हूँ, तो ये एक जो सिनेरियो समझ आता है सारी सूरत हाल को देख के, कहा यह जाता है कि गालिबन अमरीकी सदर कंफ्यूज हैं, उनको समझ नहीं आ रहा कि क्या किया जाए। इसी तरह से जो उनकी मीटिंग्स हुई वाइट हाउस में, उस दौरान जो उनका रवैया रहा, उससे मुतालिक भी कुछ मीडिया आउटलेट्स रिपोर्ट कर रहे हैं। तो ये बताइएगा, आपको क्या लग रहा है कि क्या वो ये कन्फ्यूजन जानबूझ के क्रिएट कर रहे हैं या वाकई सिचुएशन ऐसी है? रिगार्डिंग द एम्स और एम्बिशंस तो कंफ्यूजन है, क्लैरिटी यहाँ पर नहीं थी, चाहे वो व्हाइट हाउस के अंदर हो चाहे कैपिटल हिल में हो। यहाँ पे रिपब्लिकन्स और डेमोक्रेट्स जब से जंग शुरू हुई है तब से ही इस चीज का मुतालबा कर रहे हैं कि हम जंग में क्यों कूदे। अवाम भी यही मुतालबा कर रही है, प्रोटेस्ट में भी, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर भी, और सोशल मीडिया के ट्रेंड्स में भी। और हम कब तक रहेंगे, मतलब क्लैरिटी अमेरिका में थी नहीं। अगर आप ये कहें कि ये जानबूझकर है, तो मेरा ख्याल में एंगल ये है कि थोड़ी सी मिसगाइडेंस यहाँ पे हुई है, मे इट बी थ्रू दी हैंड्स ऑफ इजराइल और मे इट बी थ्रू दी हैंड्स ऑफ इरानियन डायस्पोरा। इरानियन डायस्पोरा भी जो यहाँ पर था, उन्होंने भी बहुत मिसगाइडेड पिक्चर यहाँ पर सामने रखी हुई थी,
جس کے اندر کہا یہ جا رہا تھا کہ ایرانی لیڈرشپ کا اور ایرانی عوام کا ایک بہت گلیئرنگ ڈسکنیکٹ ہے، جس کو صرف اور صرف ایک میزائل اٹیک ہی چاہیے تاکہ سارے سسٹم کو آپ اسٹیٹس کو چینج کر دیں، ڈسرپٹ کر دیں. وہ سب ہوا نہیں ہے، اور کیونکہ وہ نہیں ہوا تو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن خود بھی پریشان ہے کہ شاید ان کو گراؤنڈ ریالٹی یا رائٹنگ آن دا وال کا پتہ ہی نہیں تھا. بالکل، اور ایک اور الزام بھی لگ رہا ہے جس میں جو معاشی معاملات کے ساتھ جڑا ہوا ہے، انسائڈر ٹریڈنگ سے متعلق خبریں آ رہی ہیں، کیونکہ ٹرمپ کے ایک بیان پہ پوری مارکیٹ بیہیو کرتی ہے. تو اب کبھی وہ جنگ کا بیان دے رہے ہیں، کبھی وہ صلح کا بیان دے رہے ہیں، تو وہ جو معاشی سرگرمیاں ہیں اس میں بھی اتار چڑھاؤ اسی طرح سے ہو رہا ہے. جی بالکل ایسے ہی ہے. آپ اس کو مائکرو انڈیکیٹر پہ لیں تو آپ پیٹرول کی پرائس کو لے لیں جو کہ گیس اسٹیشنز پہ ہوتی ہے، جو امریکہ کے اپنے اندر $4 سے اوپر تک جا رہی ہے. اگر آپ اس کو میکرو انڈیکیٹرز پر لیں تو وہ ورلڈ مارکیٹ کے انڈسیز جو ہیں وہ اسی طریقے سے اپ اینڈ ڈاؤن اٹس لائک اے رولر کوسٹر رائڈ. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن میرا خیال یہ ہے کہ اس کے اندر شاید ہمیں کریڈٹ پاکستان کو ضرور دینا چاہیے کہ جب پاکستان نے سیز فائر بروکر کروایا اور پاکستان نے جب ٹاکس جس دن اسلام آباد میں منعقد ہوئی اس دن ایک بہت بڑا ریلیف دیکھنے کو ملا تھا، اور شاید آج بھی ہم جب مارکیٹ کھلے گی تو ہم یہی دیکھیں گے. بالکل. اور دور اکرم صاحبہ یہ بھی بتائیے گا کہ اب جیسے پاکستان ایک ثالثی کا کردار ادا کر رہا ہے، جب سے یہ جنگ چھڑی ہے 28 فروری سے لے کر اب تک پاکستان کا کردار واضح ہے، پوری دنیا کی نظریں پاکستان پر جمی ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ ایک اور اہم سوال یہ اٹھتا ہے کہ جب سچویشن اتنی گمبھیر ہوتی جا رہی ہو، کوئی معاہدہ نہیں ہو رہا، دونوں پارٹیاں ایک ڈیڈ لاک پر ہیں، اور یہ بھی ابھی اب سے کچھ دیر پہلے تک تو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ سیز فائر میں ایکسٹینشن بھی ہوگی کہ نہیں، کسی اور ملک کی جانب سے کوئی باقاعدہ اہم کردار سامنے نہیں آتا، اس کی کیا وجہ لگتی ہے آپ کو؟ دیکھیں، جہاں تک بات گلف کی ہے تو گلف کی ساری پارٹیز ویسے ہی انوالو تھی. عمان نے پہلے بہت کوشش کی کہ کسی طریقے سے عمان جو ہے وہ ان کا ڈیڈ لاک ختم کرا دے، اور کچھ ڈیولپمنٹس ہوئی بھی تھی. اگر عمانی فارن منسٹر کی آپ پریس اسٹیٹمنٹس اور پریس انٹریکشنز کو فالو کریں جو اس جنگ کے فوراً بعد ہوئی تھی، تو ہی واز اگریسڈ. ہی کیم آن پرائم ٹائم ٹیلی ویژن شوز اور انہوں نے کہا کہ جو کچھ ہو رہا ہے شاید جو عمان میں ہوا وہ وائٹ ہاؤس تک پہنچا نہیں، جس کے اندر انہوں نے نیگوشیٹرز کا ہی قصوروار انہیں ٹھہرایا تھا. ہاں، اگر اس کے علاوہ بات کی جائے تو ہمیں یو کے سے بھی سپورٹ، پاکستان کو سپورٹ تو مل رہی ہے، لیکن میرا خیال یہ ہے کہ باقی کنٹریز اراؤنڈ دا ورلڈ ادر دین رشیا اینڈ چائنا، انہیں یہ پتا ہے کہ شاید ان کے پاس کارڈ نہیں ہے، دے ڈونٹ ہیو دا رائٹ کارڈ ٹو ایکچولی ڈیلیور سم تھنگ. اس لیے دا نیکسٹ بیسٹ تھنگ دیٹ دے کوڈ ڈو واز سپورٹ پاکستان، اور وہ ٹیسٹ اور ایکٹیو سپورٹ تو پاکستان کو ہر کوارٹر سے مل رہی ہے. جہاں سے نہیں مل رہی وہ انڈیا ہے، اور میرا خیال ہے اس کے بارے میں میرا نہ کہنا ہی کچھ کافی ہوگا، کیونکہ انڈین ٹیلی ویژن سکرینز کو اگر آپ دیکھیں تو ہمیں صاف سمجھ آ جاتا ہے کہ وہاں پر انگور کھٹے ہیں والا حساب ہی ہو رہا ہے. بالکل ایسے ہی ہے.